वो वक्त आ चुका है जब अपने मेहमान शहर को आवाज दूं। आइए हजरात कि ये खबर लिखना पड़ी दुनिया के हर अखबार को। सुरुल लखनवी का एक मतलब तो शीर याद आया कि ये खबर लिखना पड़ी दुनिया के हर अखबार को, ये खबर लिखना पड़ी दुनिया के हर अखबार को, प्यास ने पानी को मारा, सब्र ने तलवार को। मुझे अपने कानपुर के समाजों पे पूरा भरोसा है सरकार, मुझे अपने कानपुर के समाजों पे पूरा भरोसा है। जब शेर होता है तो सुनते जरूर है, इसीलिए कि मैं यहीं बचपन से यहीं पढ़ा हूँ, इन्हीं के बीच में पढ़ा हूँ, यहीं के बीच में बचपन से पढ़ा हूँ, सुनते सुनते बड़ा हो गया हूँ, पढ़ते पढ़ते बड़ा हो गया हूँ। कि ये खबर लिखना पड़ी दुनिया के हर अखबार को, प्यास ने पानी को मारा, सब्र ने तलवार को। शेर पेश कर रहा हूँ अपने कानपुर की समाजों पर पूरी तरीके से खड़ा उतरेगा इंशाल्लाह ताला। ये खबर लिखना पड़ी दुनिया के हर अखबार को, प्यास ने पानी को मारा, सब्र ने तलवार को। कहके चुल्लू की बुलंदी से ये पानी गिर पड़ा, आज पहली बार देखा है किसी खुदार को। कहके पानी गिर पड़ा, कहके चुल्लू की बुलंदी से ये पानी गिर पड़ा, कहके चुल्लू की। जिस शेर के लिए एक मतलब एक शेर पढ़ा, जिस शेर के लिए एक मतलब एक शेर पढ़ा, बबलू भाई शेर सुने। ये खबर लिखना पड़ी दुनिया के हर अखबार को, प्यास ने पानी को मारा, आखिरी शेर और शायर को आवाज। ये खबर लिखना पड़ी दुनिया के हर अखबार को, प्यास ने पानी को मारा, सब्र ने तलवार को। कह के चुल्लू की बुलंदी से ये पानी गिर पड़ा, आज पहली बार देखा है किसी खुदार को। तो जितने सर कासिम ने काटे सब नए अंदाज से, जितने सर कासिम ने काटे, कहां तक आप पहुंचते हैं आपकी जिम्मेदारी, कि जितने सर कासिम ने काटे सब नए अंदाज से, देख के फनकार दोहराते नहीं है वार को। जितने सर कासिम ने काटे, जितने सर कासिम ने काटे सब नए अंदाज से, देख के फनकार दोहराते नहीं है वार को। इन्हीं मिस्रों के साथ गुजारिश है जनाब जफर नसीराबादी साहब तशरीफ ला रहे हैं, आप हजरात से गुजारिश है नारे सलवार से इस्तकबाल करें। मोहताज तारुफ नहीं है, जनाब जफर नसीराबादी साहब आपके रूबरू आ रहे हैं, नारे सलवार से इस्तकबाल करें। ये न पूछो, ये न पूछो करबला के बाद क्या बाकी रहा, ये न पूछो, ये न पूछो करबला के बाद क्या बाकी रहा, ये न पूछानी, ये न पूछो करबला के बाद क्या बाकी रहा, क्या ये कम है हर जगह जिक्रे खुदा बाकी। ये न पूछो करबला के बाद क्या बाकी रहा, क्या ये कम है, क्या ये कम है हर जगह जिक्र खुदा बाकी रहा। और शाम का दरबार सब तो ताज सब कुछ मिट गया, शाम का दरबार तब तो ताज सब कुछ मिट गया, ताजिया मशको अलम फर्शे अला। सब कुछ मिट गया, शाम का दरबार तब तो ताज सब कुछ मिट गया, ताजिया मशको अलम फर्शे अज़ा बाकी रहा, ताजिया मशको अलम फर्शे अज़ा बाकी रहा। ये भी शेर देखें,
کہ خونِ اصغر خونِ اصغر آج بھی یہ پوچھتا ہے ظلم سے ارے میں تو باقی ہوں مگر کیا حرم لا ارے میں تو باقی ہوں مگر کیا ہرملا باقی رہا میں تو باقی ہوں مگر کیا ہرملا باقی رہا حضرات ابھی میں ساحب بھائی مولا عباس کے اشعار پڑھ رہے تھے جلدی سے چار اس نے پڑھ کے آگے پڑھ کر رہا ہے اس شعر مجھے آپ تک پہنچانے بتا رکھا ہے پوری توجہ ہوتی ہے کس سے بات ذرا دیکھ بھال لے بطور خاص پوری توجہ ہوتی ہے کس سے بات ذرا دیکھ بھال لے اپنی زبان فوجے ستم گر سنبھال لے شیر بطور خاص اپنی زبان اپنی زبان فوج ستمگر سنبھال لے اپنی زبان فوج ستمگر سنبھال لے کہ دیکھے نگاہ قید میں کوئی حسین کو کہ دیکھے نگاہ قید میں کوئی حسین کو عباس وہ ہے آنکھ سے پتلی عباس وہ ہے آنکھ سے پتلی عباس وہ ہے دیکھے نگاہ غیظ میں کوئی حسین کو عباس وہ ہے آنکھ سے پتلی نکال لے عباس وہ ہے آنکھ سے پتلی نکال لے ایک بار روپ پڑھ یہاں پتھر نکال لے عباس وہ ہے آنکھ سے چار مصرے بطور خاص پوری توجہ کچھ فرمائشیں بھی ہیں اگر وقت رہا تو وہ بھی انشاءاللہ لیکن پہلے نئے نئے شعر سناتے ہیں بطور خاص جہاں پہ آج سعید و زہر پہنچے ہیں پوری توجہ سے جہاں پہ آج سعید و زہر پہنچے ہیں کوئی بھی جا نہ سکا اس مقام کے آگے شیر بطور خاص کوئی بھی
जा न सका उस मकाम के आगे, भैया बैठ जाओ, कोई भी जा न सका उस मकाम के आगे के जमाना ऐसे नमाजी कहां से लाएगा। कोई भी जा न सका उस मकाम के आगे, जमाना ऐसे नमाजी कहां से लाएगा। नमाज में जो खड़े हो इमाम के, नमाज में जो खड़े हो इमाम के आगे, नमाज में जो खड़े हो इमाम के आगे। बस अब एक मतला और दो तीन शेर जो मुझे हुक्म मिला है उसके हाजिर कर दो बतौर खास, एक पैगाम बतौर खास, एक बात दुरुस्त पढ़ दिया पूरी तरह। बावफा होते हुए भी बेवफा बन जाओगे, बावफा होते हुए भी बेवफा बन जाओगे। तुमने सोचा भी न होगा क्या से क्या बन जाओगे, शेर बता रहे हैं। तुमने सोचा भी न होगा क्या से क्या बन जाओगे, के मत दिखाओ फर्श मजलिस पर सियासत के हुनर, तुमने सोचा भी न होगा क्या से क्या बन जाओगे, के मत दिखाओ मत दिखाओ फर्श मजलिस पर सियासत के हुनर, वरना तुम हुर बनते बनते हुर मना। मत दिखाओ मत दिखाओ मत दिखाओ फर्श मजलिस पर सियासत के हुनर, मत दिखाओ फर्श मजलिस पर सियासत के हुनर, वरना तुम हुर बनते बनते हुरमुला बन जाओगे, वरना तुम हुर बनते बनते गुरमुला बन जाओगे। बता रहे पूरी तरह कि तुम भी आओ, तुम भी आओ, द्रुत पढ़ एक बार, एक बार और, वरना तुम हुर बनते बनते हुरमुला बन जाओगे। फर्शियता बहुत बड़ी चीज है, शेर समझ कि तुम भी आओ, तुम भी आओ मजलिस से
شبیر میں ہر کی طرح تم بھی آ مجلس شبیر میں ہر کی طرح دھیرے دھیرے لائے سے فرش ازا فرش ازا بن جاؤ گے. ابھی تھکے تو نہیں نا آپ لوگ؟ دھیرے دھیرے لائق فرش ازا بن جاؤ گے. اور سچ بتاؤ سچ بتاؤ کیا چرا لینے سے حیدر کے لقب. سچ بتاؤ کیا چورا لینے سے حیدر کے لقب. ارے تم امیر المومنین مشکل کشا لقب. تم امیر المومنین مشکل کشا بن جاؤ گے. اور خواب میں سوچا نہ تھا یہ خلقت آدم کے بعد. خواب میں سوچا نہ تھا یہ خلقت آدم کے بعد. ارے تم ادا دارو دعائے سید بن جاؤ گے. تم ادا دارو دعائے سید بن جاؤ گے. اور دشمنوں کے بیچ میں کر کے ظفر ذکر علی. دشمنوں کے بیچ میں کر کے ظفر ذکر علی. بدعا کے درمیان حرف دعا بن جاؤ گے. بدعا کے درمیان حرف دعا بن جاؤ گے. حضرات بس وقت شاید میرا ختم ہو گیا پڑھنے کا. بس چار مصرے آخری میں دعا کے. اس سال میں کربلا مولا مولا بارگاہ میں پڑھنے کا شرف مجھے حاصل ہوا. میں چار مصرے حاضر کر رہا ہوں جو لوگ کربلا نہیں گئے ان کے لیے. بتاؤ رہے پوری طرح. جس کو غمِ حسین کی دولت نصیب ہو. جس کو غمِ حسین کی دولت نصیب ہو پھر کیوں نہ اس کو عزت و شہرت نصیب ہو. پھر کیوں نہ اس کو عزت و شہرت نصیب ہو کہ مولا جو آ کے بیٹھے ہیں مجلس میں آپ کی. مولا جو آ کے بیٹھے ہیں مجلس میں آپ کی. ان سب کو کربلا کی زیارت